शाद भट्टी साहब, और क्या सोचा जा सकता है इसके अलावा? इस तरह गुफ्तगू हो रही है, फिर जिस तरह मजहर साहब कह रहे हैं मजबूत वकील बने, तो जब वजीर खारजा इस तरह के बयानात देंगे कि हमें फूल्स पैराडाइज, अहमकों की जन्नत में नहीं रहना चाहिए, सूरत हाल ये है, अगर कहीं ग्राउंड रियलिटी है भी तो वो जो सूरत हाल मोमेंटम बना हुआ है उसको कितना नुकसान पहुंचता है इन बातों से? देखिए, पहली बात वही, तमाम पाकिस्तानियों को यौम पाकिस्तान मुबारक, यौम आज़ादी मुबारक, 14 अगस्त मुबारक, पाकिस्तान की बर्थडे मुबारक, और ये यौम यकजहती कश्मीर मुबारक। आज़ादी से बड़ी कोई नेमत नहीं, प्लीज़ इसकी कदर करें। अगर कोई शक है तो फ़लस्तीनियों से पूछ लें, हिंदुस्तान में मुसलमानों से पूछ लें, और मकबूजा कश्मीर के बहनों भाइयों से पूछ लें। हमारा नाम, मकाम, इज़्ज़त, चुधराटें अल्लाह के फ़ज़ल के बाद ये सारे इस मुल्क की बदौलत है। पाकिस्तान जिसका नाम है, इसकी इज़्ज़त वक़ार बढ़ाएंगे तो हमारा वक़ार भी बढ़ेगा। अपने लिहाजा अपने बच्चों के लिए बेहतर पाकिस्तान छोड़ के जाएं। वैसे तो आज शुभ शुभ बातें करनी चाहिए, लेकिन सोचने की बात यह है कि कायदे आज़म के पाकिस्तान में कायदे आज़म के अफ़कार क्यों कहानियों, बयानों और किताबों में रह गए हैं, और कायदे आज़म साहब खुद क्यों सिमट कर सिर्फ नोटों पर आ गए हैं, बाकी जगहों से कायदे आज़म साहब क्यों निकल गए हैं। दूसरी बात, आज का दिन कश्मीरी भाइयों के नाम है, जिनके कर्फ्यू का आज 10वां दिन है, जो कुर्बानी ना कर सके, ईद मनाना क्या, वो ईद की नमाज ना पढ़ सके, जिनके अक्सर घरों में राशन ख़त्म हो चुका है, जिनमें से अक्सर दवाओं को तरस रहे हैं, और अक्सर हामला माएँ घर पर तड़प रही हैं, अक्सर बीमार बच्चे वालिदैन की गोद में हैं और वो अस्पताल नहीं जा सकते, जिनके दुनिया से राब्ते कट चुके हैं, जिनके घर जेलें बन चुकी हैं, जो आज महज़ब दुनिया मुस्लिम उम्मा की तरफ देख रहे हैं, और इस वक्त तक वो बेयारो मददगार हैं, उनकी मदद के लिए कोई नहीं आया। वज़ीर आज़म ने आज अच्छी तकरीर की, जुर्रतमंदी से बात की मुज़फ़्फ़राबाद में, वो फोकस थे, दिलो दिमाग में उनमें कोई कन्फ्यूजन नहीं थी। और आज पुराने इमरान खान मुझे नज़र आए, वज़ीर आज़म इमरान खान की बजाय, या असम्बली में वो जो कह रहे थे कि मैं हमला कर दूं क्या, आज डिफरेंट थे। लेकिन हम कर क्या सकते हैं, ये बहुत बहुत बेबसी की बात है कि हम कर क्या सकते हैं। यानी हम ये तो हमारा तन मन धन कश्मीरियों के लिए है, मगर कर क्या सकते हैं? हम जितने जोगे हैं, जो कर सकते हैं प्लीज़ करें, इससे छोड़ के हुकूमत अपोजिशन को छोड़ें। हम जो अपनी अपनी सतह पर हैं और कुछ नहीं कुछ कर सकता तो दुआ ही कर दे यार, अल्लाह तो दुआएं सुनने वाला है। एक मुस्तकिल पॉलिसी होनी चाहिए, मुस्तकिल आवाज़ उठानी चाहिए, मुस्तकिल मिजाजी से, जैसे मजहर साहब ने कहा, इस मजबूत मुकदमे का मजबूत वकील बनना चाहिए, और ये सच है, इस सच को दुनिया में बेचना चाहिए। और बाकी ये छोड़ दें कि आपने आज़ाद करवाना है, इस कौम को कोई गुलाम नहीं बना सकता, ये ज़हन में रखिएगा। कल आपके साथ फारूक अब्दुल्ला नहीं थे, महबूबा मुफ्ती नहीं थी, कल आपके पास उमर अब्दुल्ला नहीं थे, हुर्रियत कॉन्फ्रेंस मजलूम कश्मीरियों को छोड़ें, आज वो भी आपके साथ खड़े हैं। ये वो खुद जंग लड़ाई लड़ेंगे। आप जितना कुछ जो कुछ कर सकते हैं उनका मुकदमा दुनिया में पेश करें। ये आज मोदी ने हमेशा नहीं रहना, ये भारत हमेशा नहीं रहना, ये एक दिन आज़ाद होंगे, देख लीजिएगा, ये अल्लाह के फजल से आज़ाद होंगे। और लेकिन और ये लड़ेंगे, और ये हम जैसे नहीं हैं, ये हमसे बहुत बेहतर मुसलमान हैं, बहुत बेहतर लड़ने वाले हैं, और ये लड़ेंगे। बस आप जो कर सकते हैं वो करते रहें। जी, मुस्तकिल और मौसर तौर पे आवाज़ उठाई जाती रहे पाकिस्तान की तरफ से। महमल की तरफ जाएंगे। महमल, यही हमारा आज का गुफ्तगू करने का मकसद है। आज कश्मीरियों के साथ के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, पाकिस्तान में हर शख्स उनके साथ ही खड़ा है, तो हम चाहेंगे कि आप लोग भी बताएं कि आप लोगों के ख्याल में मसला कश्मीर का क्या हाल है, अब जो हालिया सूरत हाल है, आप क्या समझती हैं, क्या ऑप्शन है पाकिस्तान के पास अब सर? टू बी ऑनेस्ट, मैं कोई ज़्यादा अकेले ऑप्टिमिस्टिक नहीं हूँ, बल्कि इनफैक्ट मैं बड़ी पेसिमिस्टिक हूँ। मुझे लगता है कि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, कोई रोड मैप नहीं है। आप देखें, ये अभी मदर साहब ने बात की कि वज़ीर ख़ारजा ने एक लेटर तो लिख दिया UNSC को मीटिंग के लिए, लेकिन पहली चीज़ तो हमने ये देखना है कि क्या वो ये मीटिंग बुलाते भी हैं, अर्जेंट सेशन करते भी हैं पाकिस्तान के कहने पर कि नहीं। दूसरी चीज़ ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने खुद ही चंद दिन पहले ये बात की कि अक़वाम मुत्तहिदा में कोई हमारे लिए हार लेकर नहीं खड़ा। तो वो एक तरफ लेटर भी लिख रहे हैं, वो उन्हें पता है, कह ले कि जिस तरह कहते हैं ना, लिप सर्विस होती है कि सिर्फ बस कर दिया काम, कागजी कार्रवाई कर दी, पता है कि होना कुछ नहीं। क्योंकि उन्होंने मुस्लिम उम्मा के बारे में भी यही कहा कि भाई उन सब के तो मुआशी इंटरेस्ट ही भारत के साथ है, उनकी इन्वेस्टमेंट सब कुछ ये होता रहा।
پھر آج عمران خان صاحب نے بھی جو اسپیچ کی ہے مجھے کوئی اس میں زیادہ فرق نہیں نظر آیا جو انہوں نے نیشنل اسمبلی میں اسپیچ کی تھی. دونوں آلموسٹ سیم تھی. آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی, نازیز, بھائی ہمیں پتہ ہے کہ آر ایس ایس کی کیا آئیڈیالوجی ہے, ہمیں پتہ ہے کہ مودی کیا فالو کر رہا ہے, ہمیں پتہ ہے کہ وہ جینوسائڈ کر چکا ہے گجرات میں, ہمیں پتہ ہے کہ وہ کشمیر میں ایک جینوسائڈ ایتھنک کلینزنگ کرنے جا رہا ہے. تو آپ کا بس انہوں نے ایک تھوڑا سا کہہ لے کہ یہ بات کی کہ ہم اگر بھارت نے کچھ کیا تو ہم پھر جو ہے آگے سے کہ ہمیں اطلاع کچھ کریں گے تو ہم آگے سے جوابی کارروائی کریں گے. یہ وہ پہلے بھی کہہ چکے. تو 5 اگست کو یہ ہوا تھا, 14 اگست ہے, انہوں نے وہی باتیں دہرائی ہیں. تو مجھے اس لیے پاکستان سے تو مجھے کوئی امید نہیں ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ کشمیر کے اندر اب جو غصہ ہے, یہ ابھی ایک بھارتی صحافی ہے, انہوں نے ٹویٹ بھی بلکہ کیا کہ ان کے کشمیری دوستوں نے میسج کیا کہ تم سب ہمارے قاتل ہو, تم سب, یعنی کہ بھارتی صحافی, بھارتی رولرز, بھارتی لوکل جنہوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا, تم سب ہمارے قاتل ہو. ابھی شاہ فیصل جن کی اس نے ٹویٹ پڑھ کے سنا رہی تھی, بڑے ماڈریٹ ان کے ینگ لیڈر ہیں کشمیری, وہ دلی میں تھے. انہوں نے کل ہارٹ ٹاک, بی بی سی ہارٹ ٹاک کو بڑا سخت انٹرویو دیا. انہوں نے کہا ہمیں بٹرے کیا ہے انہوں نے. ان کو آج صبح دلی ایئرپورٹ سے پکڑا گیا. وہ جا رہے تھے میرے غالباً ہارورڈ جا رہے تھے یا لنڈن جا رہے تھے, کنفلکٹنگ رپورٹس ہیں. وہاں سے پکڑ کے ان کو سری نگر میں شفٹ کر دیا گیا, ہاؤس اریسٹ کر دیا گیا. کشمیر کے اندر بہت زیادہ غصہ ہے. اب جو ہونا ہے وہ واقعی, کیونکہ یہ جو شاہ فیصل نے بھی بات کی اور یہ باقی بھی ادھر لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ یا ہم انڈیا کے اسٹوج ہوں گے, یعنی کہ ان کے وہ جو بھی آپ اس کو اردو کا ترجمہ کر لیں, یا پھر ہم سیپریٹسٹ ہو گئے سارے. یعنی کہ جو لوگ سیپریٹسٹ نہیں بھی تھے, جو لوگ علیحدگی پسند نہیں بھی تھے, جن میں عمر عبداللہ کہہ لے, محبوبہ مفتی ہو گئے, سجاد لون ہو گئے, فیصل ہو گیا, یہ لوگ بھی اب ان کے بھی اب یہی ویوز ہیں کہ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم جو ہے کوئی بیچ والی پوزیشن میں. اب یا آپ بھارت کے ساتھ ہیں تو یا آپ علیحدگی پسند ہیں, اور جتنا غصہ اس وقت کشمیر میں, اب جو کرنا ہے وہ کشمیریوں نے کرنا ہے. حفیظ اللہ نیائی صاحب, انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کا جو معاملہ ہے اس میں دنیا اکثر اس کو ایک ہی طریقے سے دیکھتی ہے, اس پہ فوری مختلف ممالک کی ایگزامپلز میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ ساتھ کھڑی ہوتی ہے. تو یہاں تو بہت واضح خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. ابھی کل ہی شاہ فیصل صاحب نے گفتگو کی تھی بی بی سی کے پروگرام میں, اور آج ان کو گرفتار کر لیا جانا, عید کی نماز لوگوں کو ادا نہ کرنے دینا, حریت رہنماؤں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے, ان معاملات کو کس طرح مؤثر طریقے سے اٹھایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں افسا, میں تو ان لوگوں میں سے ہوں جو جس دن سے واقعہ شروع ہوا ہے, اور اس دن سے میں کوئی زیادہ ہوپ فل نہیں ہوں پاکستان کے لحاظ سے. میں پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ میں کوئی ہندوستان سے, بھارت سے کوئی توقعات نہیں ہے. میں اسے کیا مطالبات رکھوں؟ کس کو نہیں پتا کہ مودی جو ہے آر ایس ایس کی بائی پروڈکٹ ہے؟ یہ آج انکشاف ہوا ہے. آج پر وزیر اعظم صاحب جو اسمبلی میں فرما رہے ہیں کہ پوری الیکشن کیمپین مودی نے ہمارے خلاف بیانیے پر چلائی. تو جب آپ وہ چلا رہے تھے اور آپ کہہ رہے تھے کہ مودی الیکٹ ہو جائے تو ہندوستان سے کشمیر ہم آزاد کر لیں گے, اس کا مطلب ہے کہ آپ جس طرح آج کلو لیس ہو, ڈائریکشن لیس ہو, اس دن بھی آپ کلو لیس اور ڈائریکشن لیس ہو. میں اس سے قطع نظر, کیونکہ پھر بات لمبی ہو جاتی ہے, کہ جس طریقے سے تاریخ کا کمزور یا غلط استعمال عمران خان صاحب کرتے ہیں, مطلب روس کے اوپر میرا نہیں خیال کہ ان کو یہ معلوم ہی ہے کہ ہٹلر جو ہے روس پہ کیوں اٹیک کیا تھا, اس کا کوئی ریلیونس نہیں بنتی یہاں پہ. اور نازی جرمن کے بارے میں 100 دفعہ بتاتے رہے, آر ایس ایس کے بارے میں 100 دفعہ بتاتے رہے, اس وقت ایشو یہ نہیں ہے. ہمارے ساتھ واردات کیا ہوئی ہے؟ پہلی بات تو یہ سن لیں کہ جی مجھے یہ بالکل, میں بھاری بوجھل دل کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ 70 سال ہم یو این کی قراردادوں کے اوپر ڈرم بیٹنگ کرتے رہے, اس کے سہارے پہ, اس کے حوصلے پہ ہم زندہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کو اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے. اب مجھے ڈر یہ ہے کہ اگلی کئی دہائی ہیں ہم 370 اور 35A کی جو ان کو ابالش کیا گیا ہے, اس کو منسوخ کیا گیا ہے, اس کے خلاف ہم یہی باتیں کرتے رہیں گے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے اب تک جو لاہے عمل لوگوں کے سامنے لے آئے, اور ظاہر ہے بہت ساری چیزیں نہیں لا سکتے, اس کے اندر کوئی سنجیدگی نظر آتی ہے, نہ اسمبلی کے اندر سنجیدگی نظر آتی ہے. فردوس عاشق عوان جو ان کی واحد اس وقت ایس ترجمان ہے, آج بھی جب وہ کل کشمیر کے بارے میں کوئی بات کہہ رہی تھی حوالے سے عید کے اوپر, تو اس کے اندر اپوزیشن کو انہوں نے لتاڑنا ساتھ مناسب سمجھا. آج جب علوی صاحب تقریر فرما رہے تھے اور سوشل میڈیا سے اپیل کر رہے تھے کہ تو آپ لوگ کیمپین چلاؤ, تو میرا خیال تھا وہ دھوری بات کہہ گئے. ساتھ وہ یہ بھی کہہ دیتے کہ بھائی ہفتے 10 دن کے لیے, 20 دن کے لیے, مہینے کے لیے مریم نواز اور اس کے والد کے بارے میں کیمپین گندی گالیوں کی وہ بند کر دیں. لیکن وہ ظاہر ہے کہ اسی کا وہ جو ہے نا ایک وہ نظام چل رہا ہے. کوئی قوم کو متحد کیا جاتا ہے وہ نہیں تھا. شاہ محمود قریشی کی تقریر نے جو نقشہ باندھا تھا
उसके अंदर क्या चीज छोड़ी गई है कि उसके अंदर जो है आप ठीक है, उसके अंदर जो है कोई कमी पेशी करें। यही बात हम कह रहे थे। देखें, सांप गुजर गया है, आप लकीर पीट रहे हैं। मैंने पहले भी कहा था, मीर खुसरो का बहुत अच्छा एक दुआ था कि खीर पकाई जतन से चरखा दिया जला। चरखा वाहिद उनकी आमदनी थी और उसकी लकड़ी जला के खीर बनाई थी। आ गया भारतीय कुत्ता, तू बैठी ढोल बचा, यानी कि वो आपकी तैयार की चीज को आ गया। आपके पास क्लूलेस है, आपके पास कुछ संजीदगी नहीं है। कश्मीर को आज के दिन के हवाले से इज़हार करते हैं कि जिस तरह से मजहर साहब ने कहा कि पाकिस्तान इस मामले का मजबूत मुकदमा है, इसका मजबूत वकील बने और मौसर पाकिस्तान की तरफ से इसके ऊपर पॉलिसी बनाई जाए। इस मामले पर हमारे तमाम तजियाकारों की राय आपने जानी। इजाजत दीजिए नाजरीन, खुदा हाफिज।